औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नासिर। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मसाने की कमज़ोरी के बारे में और बार बार पेशाब आने के बारे में कि ये बार बार पेशाब क्यों आता है, मसाने की कमज़ोरी बन जाती है, इसकी वजूहात क्या है, इसकी अलामात मैं आपको बताऊंगा। नाज़रीन, बार बार पेशाब आना या मसाने की कमज़ोरी जो है ये बुजुर्गों में ज़्यादातर होता है। मसाने की कमज़ोरी की वजह से या बार बार पेशाब आना या पेशाब के कतरे आना, तो इससे क्या होता है, एक तो जो नमाजी परहेज़ी आदमी होता है, जो 5 वक्त का नमाजी आदमी है, उसके लिए तो बहुत ज़्यादा टेंशन का मसला बनता है, बहुत ज़्यादा परेशानी बनती है कि हर बार जो है हो सकता है कपड़े चेंज करना पड़े, हो सकता है बार बार वज़ू करना पड़ता है। ख़ास तौर पर सर्दियों के मौसम में जो है बुज़ुर्गों के लिए बहुत ज़्यादा टेंशन मसला बनती है, क्योंकि रात को जो है सर्दियों के मौसम में ठंडा पानी होता है और फिर रात को बार बार जब पेशाब तंग करता है तो पेशाब करने के बाद ठंडा पानी इस्तेमाल करना पड़ता है। रात को तहज्जुद के लिए नमाज पढ़ने के लिए ठंडा पानी इस्तेमाल करना पड़ता है। बार बार पेशाब आने की वजह से जो है सर्दी में जो है बाहर निकलना पड़ता है, तो बुजुर्गों के लिए बहुत ज़्यादा टेंशन, बहुत ज़्यादा परेशानी का मसला बनता है। नाज़रीन, अब ये नहीं है कि ये सिर्फ बुजुर्गों का मसला है, ये नौजवानों में भी हो जाता है, ख़ासतौर पर औरतों में भी ये मसला बन जाता है। तो पेशाब का बार बार आना या मसाने की कमज़ोरी जो है, मसाने की कमज़ोरी की वजह से जो है पेशाब के कतरे आने लग जाते हैं। बार बार पेशाब कर रही होती है, दिन में 4 बार 5 बार, रात को कोई 7 8 बार जो है वो बार बार पेशाब की हालत होती है। तो ये मसला जो है इससे बहुत ज़्यादा टेंशन बनती है। बुजुर्गों में भी ये मसला बनता है और ख़वातीन में भी ये मसला बनता है। अब ये मसला जो है बच्चों में भी बन जाता है। बच्चे जो है इनमें भी जो है वो जो रात को बच्चे पेशाब कर देते हैं, बिस्तर पर पेशाब करते हैं, तो उनको भी जो है ये अपना मसाने की कमज़ोरी ही होती है। लाज़िम बात है, जब बच्चा पेशाब रात को पेशाब बिस्तर पर कर देता है तो उसको वो पेशाब को कंट्रोल नहीं कर सकता। इसी तरह जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं, हमारे जो मुअज़्ज़िज़ीन हैं, ये भी क्या होता है कि इनको भी हाजत पेशाब की होती है। पेशाब की हालत जब होती है तो वॉशरूम में जाने से पहले हो सकता है कि उनके जो चंद कतरे जो है पेशाब के जो है वो खारिज हो जाए। अब चंद कतरे पेशाब के खारिज होने से जो है एक तो कपड़े नापाक हो जाते हैं, फिर कपड़े चेंज करने पड़ते हैं, जिसकी वजह से फिर टेंशन बन जाती है। तो बुजुर्गों के लिए बहुत ज़बरदस्त नुस्खा आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा, मसाने की कमज़ोरी ख़त्म करेगा। और इसके अलावा बार बार पेशाब आना, पेशाब के कतरे या मतलब पेशाब के कतरे जो निकलते हैं उनके लिए बहुत बेहतरीन नुस्खा है। और इसी तरह ख़वातीन भी ये इस्तेमाल कर सकती हैं। और बच्चे जो रात को बिस्तर पर पेशाब कर देते हैं उनके भी मसाने की कमज़ोरी होती है, दिमागी कमज़ोरी होती है, जिसकी वजह से वो पेशाब को कंट्रोल नहीं कर सकते और पेशाब जो है वो रात को बिस्तर पर ही कर देते हैं। अब बच्चों को हम जो है वो गौर नहीं करते, बच्चे दिन में भी जो है 4 5 बार पेशाब कर लेते हैं, जिसको मसाने की कमज़ोरी होती है। वो वक्फे जो है वो भागते दौड़ते हुए जो है पेशाब जो है वो 4 5 बार कर लेता है। अब ख़वातीन जो घर की जो माएँ होती हैं, जो बहनें होती हैं, उनको इस चीज़ का पता नहीं चलता कि बच्चा बार बार पेशाब, चूँकि वो जाग रहा होता है, खेल कूद कर रहा होता है, तो वो जो है भागते वो पेशाब जो है वो कर लेता है, जिसका माँ को पता नहीं चलता कि बच्चे ने दिन में कितनी बार पेशाब किया। जब बच्चा रात को पेशाब करता है, और बाज़ दफ़ा तो हमारे पास ऐसे पेशेंट भी आते हैं जो कहते हैं कि बच्चा जो है रात में 2 बार पेशाब कर देता है। मतलब कि एक रात में 2 बार बच्चा जब पेशाब करता है, इसका मतलब ये है कि या तो इसको दिमागी कमज़ोरी है या इसकी मसाने की कमज़ोरी है। लाज़िम बात है, इस वजह से वो रात को जो है बिस्तर पर पेशाब कर देता है। तो बच्चे भी ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं, नौजवान बुजुर्ग भी ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसकी वजूहात, बल्कि इसकी मैं आपको पहले एक अलामत बताता हूँ। एक बहुत ही ज़बरदस्त अलामत मेरे ज़हन में आ गई है कि अगर जिसको मसाने की कमज़ोरी होती है ना, वो क्या होता है कि उसको खांसने से भी जो है पेशाब के कतरे निकल जाते हैं, चाहे ख़वातीन है चाहे मर्द हज़रात हैं। जिसको मसाने की कमज़ोरी होती है या कतरों का आने का मसला बन जाता है, कतरों की बीमारी होती है, तो उनको क्या होता है, अगर खांसी आ जाए या मतलब कि वो ज़रा क्या लगा कर हंसना शुरू कर दें तो उनको पेशाब के कतरे निकलना शुरू हो जाते हैं। तो ये भी मसाने की कमज़ोरी आती है। अब मैं आपको इसकी वजूहात बताता हूँ। वजूहात इसकी क्या है, एक तो जो मर्द हज़रात है, मर्द हज़रात की वजूहात थोड़ी सी अलग है। वो ये है कि अपना मुश्तज़नी करना, कसरत जमा करना, और इसके अलावा गर्म अशिया का ज़्यादा इस्तेमाल करना, जरियान, एहतलाम, कतरों वगैरह का आना। तो ये जो मसला है ये इस वजह से हो जाता है, कसरत जमा की वजह से भी ये मसला बन जाता है। उसके अलावा मुश्तज़नी अगलाम बाजी की वजह से ये मसला बन जाता है। उसके अलावा अब जो कॉमन वजूहात इसकी हैं, जो ख़वातीन में भी हो सकती हैं, मर्दों में भी हो सकती हैं, बच्चों में भी हो सकती हैं, वो है गर्म अशिया का इस्तेमाल, गर्म चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल करना
اس کے علاوہ کولڈ ڈرنکس وغیرہ استعمال کرنا، دہی لسی کا زیادہ استعمال کرنا، اس کے علاوہ اگر کوئی ذہنی ٹینشن، کوئی پریشانی کا مسئلہ بن جائے یا اچانک کوئی خدا نخواستہ کوئی صدمہ آ جائے، اس وقت بھی جو ہے وہ پیشاب کے قطرے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں یا پیشاب کی فوراً حاجت ہو جاتی ہے۔ جب بھی آپ کو ذہنی طور پر کوئی پریشانی آتی ہے یا آپ کسی گہری سوچ میں چلے جاتے ہیں تو آپ کو فوراً جو ہے وہ پیشاب آ جاتا ہے۔ چھوٹا پیشاب اس لیے آ جاتا ہے کیونکہ اس کا تعلق جو ہے پیشاب کو کنٹرول کرنے کا تعلق جو ہے وہ دماغ کے ساتھ ہے۔ میڈولا ابلانگٹا جو ہے یہ دماغ میں ایک حصہ ہوتا ہے، عضو ہوتا ہے جو میڈولا ابلانگٹا جو ہے یہ پیشاب کو کنٹرول کرتا ہے۔ جس وقت بھی ہمیں پیشاب کی عادت ہوتی ہے ہم جتنی دیر چاہیں اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں، 5 منٹ کے لیے، 10 منٹ کے لیے، بعض دفعہ تو گھنٹہ جو ہے پیشاب کی عادت ہو رہی ہوتی ہے مگر ہم کرتے نہیں ہیں، نہ ہمیں قطرے آتے ہیں نہ ہم پیشاب کرتے ہیں۔ تو پیشاب کو کنٹرول کرنے کا جو نظام ہے وہ میڈولا ابلانگٹا میں ہے جو کہ دماغ میں ہے۔ اب آپ کو ذہنی ٹینشن آ گئی ہے، کوئی پریشانی بن گئی ہے یا کسی گہری سوچ میں چلے گئے ہیں تو آپ کو جو ہے وہ فوراً پیشاب کی عادت ہو جائے گی۔ کیوں ہو جائے گی؟ کیونکہ آپ کے دماغ میں جو ہے ایک بے ترتیبی سی پیدا ہو گئی ہے، ایک ٹینشن پیدا ہو گئی ہے جس کی وجہ سے جو ہے وہ پیشاب کی عادت آ جاتی ہے۔ تو ناظرین اس کے علاوہ جو ہے بار بار پیشاب کو روکنا، مثال طور پہ آپ نے سفر میں جا رہے ہیں یا کہیں بھی آپ اتنے مصروف ہیں، بیزی ہیں، آپ پیشاب نہیں کر رہے، پیشاب کی عادت ہو رہی ہے تو 1-2 بار کی تو گنجائش ہو سکتی ہے۔ اب بار بار پیشاب کو روکنا، پیشاب آ رہا ہے آپ روک رہے ہیں، نہیں کر رہے ہیں، سفر میں جا رہے ہیں تو اس وجہ سے بھی جو ہے وہ پیشاب کے قطرے آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ گردوں کی بیماریاں، جگر کی بیماریاں، معدے کی بیماری کی وجہ سے مسئلہ بن جاتا ہے۔ اور خاص طور پر اینٹی بایوٹکس کا استعمال جو ہے، اینٹی بایوٹک کے استعمال سے بھی جو ہے پیشاب کی حالت بار بار ہونے لگ جاتی ہے، مثانے کی کمزوری بن جاتی ہے یا قطروں کا مسئلہ شروع ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین میں آپ کو نسخے کی طرف لے کے چلتا ہوں، بہت زبردست نسخے میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں، مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا، ہمارا چینل لائک شیئر ضرور کر دیں اور ہمارے جو نئے دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں اور ساتھ میں بیل آئکن کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں گے تو ہر ویڈیو بار وقت آپ کے نوٹیفیکیشن میں آپ کو مل جائے گی اور آپ ہماری ہر ویڈیو سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ تو ناظرین نسخے کی طرف چلتے ہیں، نسخے کے اجزاء نوٹ کرنا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، مال اخروٹ لینے ہیں، آپ نے 50 گرام اور کالے تل یہ بھی آپ نے 50 گرام لینا ہے اور اس کے بعد آپ نے ناریل کا پاؤڈر جو ہے یہ بھی آپ نے 50 گرام لینا ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، ناریل تو آلریڈی اس کا پاؤڈر ہوتا ہے تو اس کو تو آپ نے گرائنڈ نہیں کرنا، باقی جو چیزیں اس کو آپ نے گرائنڈ کر لینا ہے، گرائنڈ کر کے آپ نے یہ تینوں چیزیں جو ہے مکس کر لینا ہے، یکجا کر کے اپنے پاس محفوظ کر لینا ہے۔ صبح دوپہر شام 1-1 چمچ آپ نے تازے پانی کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے چند دن کے استعمال سے پیشاب کی حاجت جو ہے آپ کو ہوگی اور آپ پیشاب کنٹرول بھی کریں گے اور پیشاب کا بار بار آنا رک جائے گا، مثانے کی کمزوری جو ہے یہ ٹھیک ہو جائے گی۔ بچوں کو بھی استعمال کروا سکتے ہیں، نوجوان بھی استعمال کر سکتے ہیں، خاص طور پر بزرگ جو 5 وقت کے نمازی ہیں، جو نمازی پرہیزی افراد ہیں، جو بزرگ جو ہے 5 وقت نماز پڑھتے ہیں، رات کو تہجد پڑھتے ہیں، تو ان کے لیے تو بہترین ایک زبردست تحفہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، سستا ترین ہے، آسان بھی ہے۔ آپ نے یہ چیزیں بنانی ہے، اپنے پاس رکھنی ہے اور صبح دوپہر شام 1-1 چھوٹا چمچ جو ہے یہ آپ نے استعمال کرتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ چند دنوں کے استعمال سے ہی آپ کا پیشاب کنٹرول ہو جائے گا اور بار بار پیشاب کی حاجت جو ہے یہ کنٹرول ہو جائے گی، مثانے کی کمزوری جو ہے یہ ختم ہو جائے گی۔ بہت زبردست نسخہ ہے، بنا کے استعمال کریں انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اس سے اجازت چاہتے ہیں، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔